अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 15 मार्च है और दिन है जुमे का। आज इस्लामाबाद से 3 अहम खबरें सामने आई हैं। पहली है पार्लियामेंट हाउस में होने वाले उस अहम इजलास की जिसमें आज हुकूमत ने उन कवानीन को तौसीह करवा दी जो ऑर्डिनेंस के ज़रिए जारी किए गए थे। वो कौन कौन से कवानीन थे और इसमें हुकूमत क्या करने जा रही है, इन कवानीन में क्यों एक्सटेंशन चाहती है। और दूसरा जो अहम सवाल उठाया गया कि तहरीक इंसाफ ने मुखालफत की गजा के हमायत में जो पाकिस्तान के ऐवान में, कौमी असम्बली के ऐवान में जो करारदाद पेश की गई थी, उसमें तहरीक इंसाफ ने क्या मुखालफत की या नहीं की, इसमें हकीकत क्या है, इस पर भी बात होगी। इसके साथ साथ आज फिर तौहीन अदालत केस की समाअत हुई सुप्रीडेंट जेल के खिलाफ, जो इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी जा रही PTI के रहनुमाओं को, कारकुनान को, वकला को। और इसके साथ साथ जो तीसरा अहम केस है वो है असद तूर की गिरफ्तारी, और उस पर आज बिल आखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा नोटिस लिया और अब ये मुकदमा कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है, जिसमें जानबूझकर ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और असद तूर की दरख्वास्त ज़मानत समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की जा रही थी। इसमें आज क्या डेवलपमेंट हुई, इस पर भी आज आपसे बात होगी। आपने अगर अभी तक हमारा चैनल लाइक नहीं किया तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। आज पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में, जहां पर कौमी असम्बली का इजलास था और हुकूमत की तरफ से 7 कवानीन पेश किए गए कि उन कवानीन में 120 रोज़ के लिए तौसीह कर दी जाए, क्योंकि ऑर्डिनेंस के ज़रिए ये जारी किए गए थे ये कवानीन। लिहाजा इसमें इनकी तौसीह की जब रिक्वेस्ट की गई हुकूमत की तरफ से, तो इसके ऊपर अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से भरपूर एहतजाज किया गया और ये कहा गया कि ये कोई तरीका नहीं है कि आप अचानक ही एक कानून पेश कर दें और कहें कि फौरी तौर के ऊपर इसको पास कर लिया जाए। उसमें बैरिस्टर गौहर अली खान उन्होंने ये कहा कि क्योंकि ये इख्तियार है, तमाम पार्लियामेंटेरियंस का ये हक है कि उन्हें 3 रोज़ पहले वो बताया जाए कि क्या क्या कवानीन हैं जिनको पेश किया जा रहा है, जो इस पार्लियामेंट से मंजूर किए जा रहे हैं और उनमें तौसीह की जा रही है। लेकिन ऐसा नहीं किया गया और अचानक ही ये कवानीन पेश करके फौरी तौर के ऊपर इनकी मंजूरी ली जा रही है। ये कवानीन कौन कौन से हैं, इस पर आपको बताते हैं कि तौसीह के लिए पेश किए जाने वाले जो ऑर्डिनेंस हैं, इसमें पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 है, पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन है उसका ऑर्डिनेंस है, पाकिस्तान पोस्टल सर्विसेज मैनेजमेंट बोर्ड में तरमीम का ऑर्डिनेंस है। और ये बोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर आपसे बात करेंगे कि ये क्यों जो एक्सटेंशंस हैं वो की जा रही हैं और ये बोर्ड्स क्यों बनाए जा रहे हैं, क्योंकि बहुत बड़ी एक वारदात करने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ साथ नेशनल हाईवे तरमीमी ऑर्डिनेंस है, फौजदारी कानून है, इसमें भी ऑर्डिनेंस की जो है वो कोशिश की जा रही है। निजकारी कमीशन की जो तरमीमी ऑर्डिनेंस है उसकी तौसीह की गई और टेली मवासलात अपीलेट ट्रिब्यूनल अथॉरिटी के क़याम का जो नोटिफिकेशन है इसमें भी तौसीह की गई है। अब ये जो बोर्ड्स बनाए जा रहे हैं इन इदारों के जिनकी निजकारी होनी है, बुनियादी तौर के ऊपर उन बोर्ड्स को ये इख्तियार दिया जा रहा है कि वो किसी भी रेट के ऊपर जब ये निजकारी होगी, जो आइंदा आने वाले दिनों में होने जा रही है, क्योंकि आपको पता है कि इसके जो वज़ीर हैं वो अब्दुल अलीम खान हैं, बहुत बड़े कारोबारी शख्सियत हैं और वो कारोबार करते हैं और उनकी हाउसिंग सोसाइटीज़ भी हैं और उन्होंने PTI को छोड़ा और अब वो इस IPP में शामिल हुए और अब इस हुक्मरान इत्तेहाद का हिस्सा हैं। और यहाँ पर भी वैसे उसूली तौर के ऊपर तो ऐसे कारोबारी शख्सियत को प्राइवेटाइजेशन कमीशन का हेड नहीं होना चाहिए और प्राइवेटाइजेशन निजकारी की जो वजारत है का सरबराह नहीं होना चाहिए, क्योंकि वहां पर उनके पर्सनल इंटरेस्ट सामने आ सकते हैं। निजकारी कमीशन और निजकारी के जो कवानीन हैं वो तब्दील किए जा रहे हैं और उसमें तब्दीली की जो बुनियादी वजह है वो ये है कि इन जो इदारे हैं इनकी निजकारी करके कुछ अहम शख्सियात खुद ख़रीदना चाहती हैं इन इदारों को, जिनको अरबों रुपए मालियत के असासे हैं और इसकी मनसूबाबंदी की जा रही है। और इसी के लिए ये जो बोर्ड्स हैं वो बनाए जा रहे हैं इन इदारों के, ताकि वो बोर्ड्स में अपने लोगों को तैनात कर दिया जाए और फिर उन लोगों के ज़रिए इन जो इदारे हैं इनको निजकारी करके इनसे ख़रीद लिए जाएँ औने पौने दामों। उसमें सबसे बड़ा इदारा PIA है जिसकी निजकारी का फैसला किया गया है और PIA के जो असासे हैं उनको जब फ़रोख्त किया जाएगा तो उसके जो वज़ीर हैं वो अब्दुल अलीम खान हैं और अब्दुल अलीम खान जब ये इनकी निजकारी करेंगे, जो ख़ुद ख़रीदार हैं बहुत सी चीज़ों के, वो हाउसिंग सोसाइटीज़ ख़रीद लेते हैं, ज़मीनें ख़रीद लेते हैं, वो TV चैनल्स ख़रीद लेते हैं और अब लगता है कि उनका ये मंसूबा है कि वो PIA भी ख़रीदने जा रहे हैं, क्योंकि वो ख़ुद वज़ीर बने हैं प्राइवेटाइजेशन के और उन्हीं के दौर में अब ये सारी निजकारी होनी है। लिहाजा आइंदा आने वाले दिनों में इस हवाले से आपसे मज़ीद भी खबरें शेयर करेंगे। जो अहम बात इस वक्त एक सोशल मीडिया के ऊपर हंगामा बरपा है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुखालफत की उस करारदाद की जो गजा में होने वाले मजालिम के खिलाफ है और फ़लस्तीन
زخمیوں کے حق میں تھی، اس میں جب وہ قرارداد پیش کی گئی شازیہ مری کی طرف سے، تو اس موقع کے اوپر کیونکہ وہ تمام جو بل پیش کیے جا رہے تھے انہی کے ساتھ اس قرارداد کو بھی پیش کیا گیا، تو کیونکہ ان بلز کی یا جو آرڈیننسز تھے ان کی مخالفت کی پاکستان تحریک انصاف نے، تو اسی فلو میں پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو بینچز ہیں ان کی طرف سے بھی نو کی آواز آئی، تو پھر اسپیکر نے کہا کہ یہ غزہ کی قرارداد ہے، تو اس پہ شیر افضل مروت کھڑے ہوئے، انہوں نے سب کو کہا کہ ہم اس کی مکمل حمایت کرتے ہیں اور ہم بالکل اس کی مخالفت نہیں کرتے، اس قرارداد کے حق میں ہم اپنا ووٹ دیتے ہیں۔ اور اس موقع پر اسپیکر جو تھے انہوں نے خصوصی طور پہ یہ کہا کہ ہم بھی جب ادھر بیٹھتے تھے تو ہم بھی ہر چیز کی جب مخالفت کرتے تھے، تو کوئی درست بات بھی آتی تھی تو ہم اس کی بھی مخالفت کر دیتے تھے، تو ایسا ہی ہوا کہ لیکن بعد میں پھر پاکستان تحریک انصاف کے تمام جو ایم این ایز تھے انہوں نے بھرپور حمایت کی قرارداد کی، لہٰذا کچھ سوشل میڈیا کے اوپر یہ بات ہو رہی ہے کہ شاید تحریک انصاف نے مخالفت کی اس قرارداد کی، تو ایسی بات درست نہیں ہے، کیونکہ متفقہ طور پر اس ایوان نے یہ منظور کر لی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو قرارداد ہے غزہ میں ہونے والے مظالم کے خلاف اس کو متفقہ طور پر یہ ہاؤس منظور کرتا ہے۔ اس کے ساتھ جو دوسری اہم خبر ہے پارلیمنٹ کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے آئی، جب توہین عدالت کی درخواستیں دائر کی گئی جیل سپرنٹینڈنٹ کے خلاف، اور یہ بتایا گیا جو علامہ راجہ ناصر عباس ہیں انہوں نے درخواست دائر کی کہ عدالتی احکامات کے باوجود ان کی جیل حکام سے ملاقات جو جیل حکام ہیں وہ نہیں کروا رہے عمران خان کے ساتھ۔ اس موقع پر عدالت نے استفسار کیا کہ کیوں ملاقات نہیں کروائے گی، تو بتایا گیا کہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں، تو جسٹس مس سمن رفت امتیاز نے یہ کہا کہ یہ جو حکم تھا یہ سیکیورٹی تھریٹ سے پہلے تھا، پہلی بات، اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا سیکیورٹی تھریٹس اگر عدالتوں میں آئیں تو کیا آپ عدالتیں بند کر دیں گے؟ کیا ملک میں اگر دیگر اداروں پہ سے متعلق تھریٹس آئیں گی تو کیا آپ سارے سسٹمز کو بند کر دیں گے؟ ایسا نہیں چلے گا۔ اور عدالت نے پھر یہ کہا کہ ہم آئندہ ہفتے تک کا مہلت دیتے ہیں، اگر ملاقات نہ کروائی گئی عمران خان کی ان تمام ان سے جو ملنا چاہتے ہیں ان کے پارٹی کے لوگ اور جو ریلیونٹ لوگ ہیں، تو پھر سپرنٹینڈنٹ جیل کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی، اور پھر سپرنٹینڈنٹ جیل کو بھی جیل بھیجا جائے گا اسی جیل میں جس کا وہ سپرنٹینڈنٹ ہے۔ لہٰذا آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پر شدید برہمی کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بارہا یہ حکم دے چکی ہے کہ قیدی سے اس کے وکیل، اس کے ریلیٹیوز کا ملاقات کرنا اس کا بنیادی آئینی حق ہے، اور ان ملاقاتوں کو سیکیورٹی تھریٹس کی بنیاد کے اوپر کسی بھی طریقے سے نہیں نہ روکا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس میں کوئی رکاوٹ ڈالی جا سکتی ہے۔ لہٰذا جو سپرنٹینڈنٹ جیل یہ رکاوٹیں پیدا کر رہے ہیں وہ نہ صرف توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں بلکہ وہ آئینی جو حقوق ہیں قیدیوں کے ان کو بھی سلب کر رہے ہیں، اور جو سیکیورٹی تھریٹس کو وجہ بنایا جا رہا ہے اس پر بھی عدالت نے یہ کہا کہ یہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ ایک سیکیورٹی تھریٹ کی بنیاد کے اوپر قیدیوں سے ان کی جو ملاقاتیں ہیں ملنے والے لوگوں کی اور وکیل کی بالخصوص وہ ختم کر دیں۔ لہٰذا اس پہ بھی عدالت نے شدید برہمی کا اظہار کیا اور آخری موقع دیا ہے آئندہ ہفتے اگر عمران خان سے ان کے تمام جو وکلا ہیں ان کی اگر ملاقات نہیں کروائی جاتی اور ان کی جو فیملی ہے تو پھر ان کے خلاف جیل سپرنٹینڈنٹ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی۔ آخر میں اسد طور کا مقدمہ ایک بار پھر ہماری عدلیہ کو نہ صرف رسوا کر رہا ہے بلکہ ایکسپوز کر رہا ہے، کیونکہ پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسد طور جو صحافی ہیں انہیں نہ صرف پہلے 11 روز تک ان کا جسمانی ریمانڈ لیا گیا، جسمانی ریمانڈ کے بعد انہیں جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا گیا، اور جیل بھیجنے کے بعد اب انہیں ضمانت نہیں دی جا رہی، اور ضمانت کا جو مقدمہ ہے جب وہ عدالت میں آتا ہے تو اس میں نئے نئے بہانے تلاش کیے جاتے ہیں، اور اب جو بہانے تلاش کیے جا رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ جج صاحب چھٹی پر چلے گئے تھے۔ وہ جج جو 1 سے 2 دن کی تاریخ ڈالتے ہیں انہوں نے ایک ہفتے کی ڈیٹ ڈالنا شروع کی، اور پھر جب کل سماعت تھی تو اس کے اوپر بھی وہ چھٹی پر چلے گئے، اور پھر انہوں نے 18 مارچ کی ڈیٹ مقرر کر دی، لیکن آج اس کو بہت ایکٹیولی پرسو کیا تمام صحافیوں نے اور وکلا نے، اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ حکم دیا جو خصوصی عدالت کے جج ہیں کہ وہ کل ہر صورت اسد طور کی درخواست ضمانت جو ہے اس کو سنیں اور اس کے بعد اس پر حکم جاری کریں، آلدو کہ ایف آئی اے اس میں کہتی ہے کہ وہ اس کی مخالفت کریں گے اور ضمانت نہیں ہونے دیں گے۔ بہرحال دیکھنا ہے کہ ایف آئی اے بہت مضبوط ہے، وہ ایجنسی زیادہ مضبوط ہے، یا عدالت جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتی ہے۔ اس کے لیے کل کا انتظار کرنا ہوگا۔ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ تھینک یو۔